अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई बड़ा दुख हुआ, अफसोस हुआ ये सुन के कि चारसदा में एक छोटी बच्ची जिसका नाम लुबना था, उसको सांप ने काट लिया। तो वहाँ के जो THQ हॉस्पिटल है, जो शब कदर का, तो वहाँ पर उसको लेकर आया जाता है। और बड़ी अजीब बात ये होती है कि हमारे THQ हॉस्पिटल में जो शब कदर का होता है, वहाँ पर वो एंटी वेनम, जो स्नेक के मतलब ये जो सांप से डसते हुए जो एंटी वेनम हम लोग लगाते हैं, तो वो वहाँ पर अवेलेबल नहीं होता है और वैक्सीन भी उधर अवेलेबल नहीं होती है। तो उसकी वजह से वो उस बच्ची की जान चली जाती है। तो बड़ा दुख हुआ ये सुन के, जो एक छोटी बच्ची थी जिसकी ज़िंदगी बच सकती थी, बस उसको एक एंटी वेनम या वैक्सीन अगर उसको लगा देते तो वो बड़ी आसानी से वो बच सकती थी। लेकिन इससे भी ज़्यादा सुन के ये दुख हुआ कि ये हुकूमत बजाय ये हेल्थ मिनिस्टर कि इसके ऊपर सही इशू के ऊपर वो नोटिस लेते, और हुकूमत खसूसन वज़ीर आला साहब नोटिस लेते, और सबसे पहले तो हेल्थ मिनिस्टर से क्वेश्चन पूछा जाता कि भाई आपका काम वो तमाम हॉस्पिटल में वो बेसिक इमरजेंसी मेडिसिन प्रोवाइड करना था। तो उससे कोई सवाल ही नहीं पूछ रहा है, और बजाय ये कि पूछा जाता कि भाई वो ड्रग्स उधर ना होने का ज़िम्मेदार असल कौन है, यानी जिस कंपनी को या जिसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था या कोई और इसमें स्टेक होल्डर इन्वॉल्व हैं, तो उनको वो क्वेश्चन पूछा जाता। बजाय हुआ इस तरह कि वहाँ पर जो ऑन ड्यूटी एमओस थे उनको फारिग कर दिया गया। अब मैं लोगों को ज़रा बताता चलता हूँ कि ये क्या मामला हुआ है। मेरे भाइयों, ये जो इमरजेंसी मेडिसिन और ड्रग्स प्रोवाइड करना है अस्पताल के अंदर, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, और हुकूमत खुद भी मानती है कि हमने हॉस्पिटल के अंदर भाई सारी दवाइयाँ प्रोवाइड कर दी हैं। अच्छा भाई, जब आपने सारी दवाइयाँ प्रोवाइड कर रही हैं तो भाई एक बच्ची तो एंटी वेनम ना होने की वजह से मर रही है, तो भाई वो उसकी डेथ किस तरह हो गई? और कोई भी इतना जालिम नहीं है कि अगर मेडिसिन वहाँ पर मौजूद है और उस बच्ची को नहीं लगाया गया। इस तरह तो हो ही नहीं सकता है। तो बेसिक इमरजेंसी मेडिसिन हमारे हॉस्पिटल में मौजूद नहीं है। अब मिसाल बात है, एक मरीज आ जाते हैं और मैं उसके लिए प्रेस्क्राइब कर देता हूं कि यार भाई इसको इस मेडिसिन की ज़रूरत है और जल्दी लगाओ नहीं तो इसकी डेथ हो जाएगी, और मुझे दूसरा बंदा जवाब दे कि यार नहीं डॉक्टर साहब यहाँ पर तो इमरजेंसी मेडिसिन है ही नहीं। तो अब मैं क्या करूँगा? आप लोग मुझे खुद बताएं कि इमरजेंसी मेडिसिन प्रोवाइड करना ये तो हुकूमत की जिम्मेदारी है, और उस मेडिसिन को लगाना वो नर्सेस का काम है, और उसको चेक करना वो फार्मासिस्ट का काम है। डॉक्टर का काम ये है कि वो मेडिसिन खाली प्रिस्क्राइब करे उसके लिए, और खाली उसको मेडिसिन लग जाए। तो ये कौन सा शहर नापुरसांग बना हुआ है कि हुकूमत वो बेसिक मेडिसिन प्रोवाइड ही नहीं कर रही है, और जवाब वो डॉक्टर देगा। अब मेरी तो समझ से ये बाहर है, और कितना अजीब, मैं तो हैरान हो गया हूँ इस मुल्क के ऊपर। यानी मिसाल बात है आप लोगों को कि एक हार्ट अटैक वाला मरीज आ जाता है, अब उसको वो बुनियादी टैबलेट्स की ज़रूरत होती है। अब मिसाल बात है, मैं उसके लिए प्रेस्क्राइब करता हूँ कि भाई हार्ट अटैक वाला मरीज है, फौरन इसको ये 3 ड्रग्स दे दो, और ऊपर से मुझे जवाब दिया जाता है कि भाई इमरजेंसी मेडिसिन तो है ही नहीं। तो अब मैं क्या करूंगा? आप लोग खुद मुझे बताओ। यानी मेडिसिन प्रोवाइड करना ये तो हुकूमत का काम है। हुकूमत फंड रिलीज करती है, फिर उस फंड को वो फिर कंपनीज के बीच में टेंडर होता है, फिर मुख्तलिफ वो टेंडर के जरिए से मेरिट के बेसिस के ऊपर वो दवाई को खरीदा जाता है। अब इसमें तो कोई डॉक्टर का रोल ही नहीं आता है। आपने जी वहां पर जो एमओ ऑन ड्यूटी थे आपने सबको सस्पेंड कर दिया है। भाई देखो, बड़े दुख और अफसोस की बात है, ये बात समझनी बहुत जरूरी है। अगर एक बच्चे को कोई कुत्ता काट लेता है, अब कुत्ते काटने की वैक्सीन पूरे हॉस्पिटल्स में नहीं है, अब वो प्रोवाइड करना किसका काम है? हुकूमत का काम है। अब हुकूमत कर रही है सप्लाई? नहीं कर रही है। इसी तरह वो ये वाला केस था, एंटी वेनम जो प्रोवाइड करना, जो उसको जो सांप ने डस लिया, वो किसका काम है? वो जी हुकूमत का काम है। भाई हुकूमत तो अपना काम कर नहीं रही है, और लोगों के वो करने के लिए वो डॉक्टरों के ऊपर इल्जाम। अब इस देखो, इस छोटी बच्ची की लाश के ऊपर ये आदमी वो सियासत कर रहे हैं। अब इसको मैं क्या कहूं?
یعنی بڑے دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے. یعنی میں میڈیسن لکھ رہا ہوں اور مجھے کوئی کہے کہ میڈیسن نہیں ہے بھائی ایمرجنسی, تو اس مریض نے تو مرنا ہے. اب وہ مریض مر گیا تو حکومت اپنی جو ہے وہ ناکامی چھپانے کے لیے جو ہے ڈاکٹر کے اوپر الزام لگا دے کہ بھائی تمہاری غلطی ہے. بھائی اس میں میری کیسے غلطی ہو سکتی ہے؟ غلطی تمہاری ہے جو تم بیسک ایمرجنسی میڈیسن جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کر رہے. اور دیکھو اس حادثے کے بعد یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ ہمارے ٹی ایچ کیوز اور ڈی ایچ کیوز ہاسپٹل میں بنیادی ایمرجنسی میڈیسن تک موجود نہیں ہے. اور یہ حکومت کیا کر رہی ہے؟ اب دیکھو میں آپ کو ایک بات کرتا ہوں. مثال بات ہے, اگر یہ میری جو ہے وہ چھوٹی بہن ہوتی تو اگر مجھے میں پریسکرائب کر دیتا ہاں جی اس کو یہ میڈیسن لگاؤ, اب ہاسپٹل میں نہیں ہوگی, میں کیا کروں گا؟ میں باہر دوڑوں گا ایک فارمیسی, ہو جی کسی کے پیر پڑ رہا ہوں, یار خدا کے لیے مجھے اینٹی وینم دے دو, نہیں تو میری چھوٹی بہن جو ہے وہ ماری جائے گی. مطلب یہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ اور یہی ناکام حکومت اب جو ہے ایک دوسرا بڑا بلنڈر کر رہی ہے. اب اس سے تو یہ چیزیں تو سنبھلی نہیں جائیں گی. اسی لیے اب اس نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ کس طریقے سے ایک کالا قانون پاس کر دیا جائے کہ جس کے ذریعے سے تمام ہاسپٹل کو پرائیویٹائز کر دیا جائے. اب جب یہ بچی مرے گی تو لوگ کیا, یہ ہیلتھ منسٹر کیا کہ بھائی یہ تو اسپتال تو آزاد ہیں, پرائیویٹائز ہیں, ہمارا تو اس کے ساتھ کوئی کام ہی نہیں ہے. یعنی کہ یہ ہونے جا رہا ہے جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کے ساتھ. بیسک میڈیسن تک آپ جو ہے ان ہاسپٹل میں پرووائڈ کر نہیں سکتے ہو, اور ان کی بڑی بڑی بات ہے کہ ہم اہل یورپ اور انگلینڈ اور امریکہ جیسے ہاسپٹل بنا دیں گے. تو میں تو بہت مایوس ہو گیا ہوں کہ یار اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اور مجھے جو ہے بہت پریشان ہوں کہ یہ ہیلتھ منسٹر, دہشت گرد ہیلتھ منسٹر, ایک چھوٹی بچی کی لاش کے اوپر سیاست کر رہا ہے. اس کو شرم آنی چاہیے, اور یہ ساری کی ساری قوم کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. تو میرے بھائیو اسی طرح جو ہے میں تو آج بڑا مایوس ہو گیا ہوں, لیکن یہ بات ہے کہ ہم سب کو جو ہے وہ رویہ بدلنے کی ضرورت ہے. اب یہ جو میڈیسن نہیں ہوگی, ڈاکٹر نکلے گا بھائی مجھے میڈیسن چاہیے, او جی یہ تو ٹرانسفر ایشو ہے. اچھا جی بھائی یہ سی ٹی اسکین کی قیمت کیوں بڑھی؟ اولا یہ تم اپنے مفادات تنخواہیں بڑھانے کے لیے نکل گئے. اچھا جی چھوٹی بچی مر گئی ہے, اب اینٹی وینم پرووائڈ کرو, کتے کاٹنے کی وجہ سے ایک بندہ مر گیا, بھائی اس کے لیے ویکسین دو. ڈاکٹر نکل رہا ہے بھائی دو مجھے ویکسین. اوہ خبردار, یہ ڈاکٹر تو اپنی تنخواہ کے لیے نکلو, مفادات کے لیے نکلا ہوا ہے. خدا را میں غریب عوام سے خود جو ہے وہ گزارش کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے, خدا را اس حکومت کی سیاست کو, یہ لاشوں کے اوپر سیاست کر رہی ہے, ڈاکٹر کو اس لیے بدنام کیے ہوئے ہے کہ جو ہم ان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں تو یہ چونکہ ڈیمانڈ نہ کر سکے ان کو پریس کر دیا جائے. اور آپ لوگوں کے اپنے مریض مر رہے ہیں. اگر ہمارے جو ہے ہمیں مارنے پیٹنے سے اگر آپ لوگوں کے مریض جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں اور آپ کو ہیلتھ فیسلٹیز اہل یورپ اور امریکہ کی طرح مل رہی ہیں, تو مجھے سب سے پہلے مجھے پھانسی کے تختے پر چڑھاؤ. اگر آپ لوگوں کو اس سے فائدہ مل جائے, سارے ڈاکٹر پھانسی کے تختے پر چڑھا دو اگر یہ سسٹم ٹھیک ہو سکتا ہے. تو یہ سسٹم حکومت خود نہیں ٹھیک کرنا چاہتی ہے, کیونکہ اس کے لیے تو اس کو پیسے لگانے پڑیں گے, تو پیسے تو حکومت کے پاس ہیں نہیں. تو بس ابھی آپ لوگوں سے کیا کہوں گا, بس پھر اسی طرح ویڈیوز بناتے رہیں گے, پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.